एजुकेशन में राइटिंग जो है, राइटिंग प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल, और इसी को बुनियाद बनाते हुए आज हमारा लेक्चर जो है वो राइटिंग स्टाइल्स इन इंग्लिश पर है। राइटिंग स्टाइल्स इन इंग्लिश का स्टूडेंट्स की लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है, और अगर एक स्टूडेंट बहुत अच्छा पढ़ता है, बोलता है, और प्रेजेंटेशन अगर उसकी बेहतर नहीं है तो उसकी बुनियाद पर नंबर कम होने के इम्कान मौजूद हैं। और इस सिलसिले में राइटिंग स्टाइल्स इन इंग्लिश में 3 स्टाइल जो है वो आपको यहाँ बताए जा रहे हैं। इनकी तरफ आप फोकस करेंगे और इसकी प्रैक्टिस जो है वो करेंगे, और इनमें से जो भी स्टाइल या डिज़ाइन जो आपको पसंद में आता है वो आप उसको चॉइस में ले लेंगे और उसको प्रैक्टिस लेकर बेहतर करते चले जाएंगे। बहुत अच्छी राइटिंग का मतलब इतना नहीं है कि हमारी राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए। इसका मतलब ये है कि हमारी राइटिंग जो सी है और ई है, इन दोनों के दरमियान में, सी और ई के दरमियान में जो फ़र्क है वो वाज़ेह तौर पर आपकी राइटिंग से जो है वो सामने आना चाहिए। अब कुछ स्टूडेंट इस तरह से हैं कि हमारा कुछ अगर सी लिखते हैं तो वो जल्दी से ऐसे लिख देते हैं, और जब ई लिखते हैं तो वो भी तकरीबन इससे मिलता जुलता होता है, जो कि दुरुस्त नहीं है। हम सी जो है वो इस तरह से लिखेंगे और ई जो है वो इसके दरमियान में ये थोड़ा गैप बनाएंगे। ये सी है और ये ई है। इसको हम अगर इस तरह से लिखें सी ई, जो भी अल्फ़ाबेट हम लिख रहे हैं वो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर होना चाहिए। और छोटी सी एंग्जाइटी अगर एक स्टूडेंट जो है वो इस तरह से पेपर में इनकरेक्ट लिखता है, इस तरह से करता है, तो उसकी बुनियाद पर एक अच्छा तासुर जो है वो सामने नहीं आता। और यानी प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, तो इसको हम लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग अपने बाकायदा तौर पर, ये तो उसका इब्तदाई एरिया था, हम लोग इसको देखते हैं जी। ये क्लॉक का एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, यहाँ पर स्केच है, उसका खाका है, और इसमें हम एक राइटिंग के जो है वो 3 स्टाइल है। उसमें जैसे जो स्टाइल नंबर 1 है उसको हम कहते हैं 11 यानी 11 स्टाइल, यानी क्लॉक को देखकर हम इससे जिस तरह से उसकी जो क्लॉक की जो सुई है वो इस तरह से 11 बजे उसकी शेप ये होती है। इसी को बुनियाद बनाते हुए हम लोग इतने झुकाव पर ग्यारह बजे जो गोल क्लॉक है उसमें जिस तरह से 11 बजते हैं, सुई का डिज़ाइन स्टाइल या उसकी शेप जो होती है उस तरह से उतने झुकाव पर यानी लेफ्ट वार्ड पर जितनी वो सुई जो है वो झुकाव में होती है, उसकी बुनियाद पर ये जो मेथड है जिसको डिस्कवर किया गया है कि इसे हम कहते हैं 11 बजे वाला स्टाइल जो राइटिंग में आता है। तो ये वाला स्टाइल जो है वो ज़रा रेयर लोग जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो ये बाकायदा तौर पर मौजूद है, तो इसको हम फोकस करेंगे। मैं आपके लिए एक और लाइन लिख देता हूँ, आई लाइक दिस लेसन। तो डियर स्टूडेंट, आप देख रहे होंगे कि इसका झुकाव जो है वो उसी तरह से है जिस तरह से 11 बजने में जब एक बाकायदा तौर पर उसकी सुई का, या जिसे हैंड कहते हैं इंग्लिश में, उसका जो डिज़ाइन स्टाइल या उसकी जो शेप होती है उसी तरह वाली जो राइटिंग होगी उसको हम 11 बजे वाला स्टाइल कहेंगे। इंग्लिश में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये वाली राइटिंग का स्टाइल जो है वो इसके झुकाव जो है वो लेफ्ट वार्ड होता है। और अच्छी राइटिंग के लिए व्यूअर्स बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा, अच्छी राइटिंग के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा कि आप जो एक अल्फ़ाबेट लिख रहे हैं या एक वर्ड लिख रहे हैं, अल्फ़ाबेट लिख रहे हैं यानी आई एस
ये अल्फाबेट्स हैं दो और ये दोनों मिलाकर एक वर्ड बनता है। तो दो वर्ड्स के दरमियान में और दो जो अल्फाबेट्स हैं इनके दरमियान में कुछ फासला होना चाहिए। तो आमतौर पर ये राइटिंग में इस तरह से नहीं होता। हम जब आमतौर पर लिख रहे होते हैं तो जो ये टी है ये एच है ये आपस में मिल जाते हैं, इनके दरमियान में गैप होना जो है ये इट इज अ क्वालिटी ऑफ राइटिंग स्टाइल। राइटिंग स्टाइल में ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक एस्पेक्ट है कि आपके वर्ड्स के दरमियान में और आपके अल्फाबेट्स के दरमियान में थोड़ा सा फासला हो, ताकि जो अपना अपना जो वर्ड है या अपना जो अल्फाबेट है उसकी एक अपनी एग्जिस्टेंस है, उसकी एक अपनी वैल्यू है और वो नजर भी आनी चाहिए। तो ये स्टाइल जो है वो इसको भी बाद लोग जो है वो अडॉप्ट करते हैं। राइटिंग का स्टाइल है बाकायदा तौर पर, और इसे लिखने के लिए जरूरी ये हो जाएगा कि ये ज़रा कम, मैंने आपको पहले बताया कि ये कम लोग जो हैं वो इसको अडॉप्ट करते हैं, और ये स्टाइल भी इंग्लिश में मौजूद है। नेक्स्ट जो है वो जी आ जाता है जी 12 बजे वाला स्टाइल। ये जिस तरह से सुई आपकी 12 बजे में उसका बाकायदा तौर पर एक जगह पे वो खड़ी होती है बिल्कुल सीधी 90 एंगल पे, तो उस तरह वाली जो राइटिंग होगी मैं आपके लिए यहाँ पर राइट कर देता हूँ जरा टी अब अगर आप देख रहे हैं जी कि 12 बजे वाला जो स्टाइल है उसमें हर अल्फाबेट जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट सीधा, जिस तरह से सुई है उसी तरह से ये बिल्कुल सीधा यहाँ पर मौजूद है। THIS, टी को देखें तो वो भी बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, यानी इस तरह से जैसे 12 बजे में आपकी जो सुई है वो दरमियान में बिल्कुल सीधी होती है। तो यही वाली जो राइटिंग है ये कंप्यूटर राइटिंग भी मौजूद है, और मैंने भी ये कोशिश की है कि ये वाला स्टाइल जो है वो इसको अडॉप्ट किया जाए, और मेरे जितने भी लेक्चर हैं उसमें इसी को कोशिश की गई है फोकस करने की। यही वाला जो है वो कंप्यूटर राइटिंग में भी आ जाता है। कंप्यूटर की राइटिंग में जो उसका एक मेजर फोकस है वो भी यही है, और आम तौर पर हमारी जो एजुकेशन का जो सिस्टम है उसमें इस वाले स्टाइल की बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन है, और wherever you find mostly the people follow this sort of a style, and it is admired mostly by the people everywhere। और आप जहाँ पर भी देखेंगे ये वाला जो स्टाइल है डिज़ाइन है इसकी वैल्यू जो है वो ज़्यादा है, और क्योंकि ये एजुकेशन में इसकी ज़्यादा वैल्यू है तो कोशिश की जा सकती है कि इसको अडॉप्ट किया जाए। इसको अडॉप्ट करने का मतलब ये हो जाएगा जी कि एक ज़्यादा इम्पोर्टेंट या ज़्यादा रिप्यूटेड जो स्टाइल है वो उसमें शामिल हो रहे होंगे, तो उसकी बुनियाद पर फिर जो है वो इन्फ्लुएंस या इम्प्रेसिव जो एक एज होता है वो इंसान को हासिल होता है। और अब आप देख रहे हैं कि इसका मैं एक और लाइन लिख देता हूँ। तो दूसरी लाइन में लिखा है आई लाइक दिस सब्जेक्ट फुल स्टॉप। आई फिर दोबारा से उसी तरह से 12 बजे वाले डिजाइन में स्टाइल में या उसकी स्टेज में बिल्कुल सीधी सीधी राइटिंग जो है वो ये नजर आ रही है। आई को देखें, लाइक है, दिस है या सब्जेक्ट है, ये तमाम चीजें बिल्कुल ये सारे अल्फाबेट्स और तमाम जो वर्ड्स हैं बिल्कुल स्टेट में मौजूद हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो एक बजे वाला स्टाइल में हम लोग जो है वो शामिल करते हैं कि उसका झुकाव जो है वो बिल्कुल राइट वार्ड में होगा। जिस तरह से 1 बजे अगर आप ये देख रहे हैं तो 1 बजे में जब उसकी जो सुई है क्लॉक की वो राइट साइड में वो झुकाव में आ रही होती है,
اب یہ دیکھیے گا کہ اس کا جو جھکاؤ ہے وہ تقریباً رائٹ وارڈ میں ہے، اور تمام الفابیٹس جو ہیں وہ ایک بجے جس طرح سے سوئی کا ایک باقاعدہ ایک اس کی سٹیج ہوتی ہے، ایک اس کی شیپ ہوتی ہے، اس طرح سے تمام یہ الفابیٹس جو ہیں وہ یہاں پر، اور الفابیٹس بھی اور ورڈز جو ہیں وہ بالکل ان کا جھکاؤ یہ ہے. تو عام طور پر جو ہے وہ زیادہ لوگ ہماری جو اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہے، ہمارے جو پڑھانے والے اساتذہ کرام ہیں، پروفیسرز ہیں اور جو ریسرچرز ہیں، وہ تمام لوگ جو ہیں وہ ان میں یہ والا جو سٹائل یا ڈیزائن ہے وہ یعنی کامنلی جو ہے وہ زیادہ سامنے آتا ہے، اور اس کو بھی اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن جو بھی آپ کا ڈیزائن یا سٹائل لکھنے میں آ جاتا ہے وہ اس میں جو ہے وہ پرفیکشن ہونی چاہیے. اور اس کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کو بھی فوکس کیا جا سکتا ہے، اور اس میں بھی آپ جو ہے وہ ایکسپرٹی حاصل کر سکتے ہیں. نیکسٹ میں ایک اور رائٹ کر دیتا ہوں. دس از مائی کالج. تو ایک اور سینٹینس اس میں شامل کیا گیا ہے جی کہ دس از مائی کالج. اس طرح سے یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے 1 بجے سوئی کا اسٹیج پہ ہوتی ہے، اسی ڈیزائن میں اسٹائل میں یہ الفابیٹس اور ورڈز بھی لکھے گئے ہیں. اور بہتر رائٹنگ کے لیے ضروری ہو جاتا ہے جی کہ آپ کا ایک تو فوکس اس میں زیادہ ہو، انوالومنٹ ہو رائٹنگ میں، اور فوکس کے بعد پھر جو ہے وہ تھوڑی پریکٹس بھی آ جائے. پریکٹس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ 2 جو الفابیٹس ہیں ان کے درمیان میں ایک ریزنیبل جو ہے وہ فاصلہ ہونا چاہیے، گیپ ہونا چاہیے. اور جو 2 ورڈز ہیں ان کے درمیان میں بھی اگر ایک گیپ تھوڑا سا زیادہ جو ہے وہ ہو تو اس سے بھی جو ہے وہ ڈسٹنکشن پیدا ہوتی ہے، اور رائٹنگ کے اسٹائل کو ایک نیا ایج جو ہے وہ ملتا ہے. اور رائٹنگ اسٹائل ان انگلش میں کوشش کی گئی ہے کہ جو ہماری ایجوکیشن کمیونٹی ہے ان کے لیے یہ ایک بہت امپورٹنٹ اور بہت پریشیس لیکچر ہے. اس کو ہر جو بھی اس سے ریلیٹڈ میں لکھائی سے متعلقہ، رائٹنگ سٹائل سے متعلقہ جو بھی باتیں ہیں کوشش کی گئی ہے کہ ان کو فوکس کیا جائے گا، اور اس میں کافی حد تک جو ہے وہ یہ چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں. میں ان تمام چیزوں کو تھوڑا سا سمرائز کر کے آپ کے لیے پریزنٹ کر دیتا ہوں جی. کہ نمبر 1 پر رائٹنگ کا سٹائل جو ہے وہ 11 بجے والا سٹائل ہے، جس میں تمام رائٹنگ کا ڈیزائن سٹائل 11 بجے جب سوئی جو ہے وہ 11 بجے پر موجود ہوتی ہے تو اس والے اینگل کی بنیاد پر یہ ڈیزائن سٹائل جو ہے وہ فوکس کر کے آپ کے لیے یہ بنایا جا رہا ہے، تاکہ آپ پڑھائی میں، لکھائی میں اور ایگزامینیشن میں یہ چیزیں آپ کو بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ جو ہے وہ کرتی ہیں. اور 11 بجے والی سٹائل میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی طرح سے موجود ہیں جس طرح سے 11 بجے جو سوئی ہے وہ کلوک کی وہ وہاں پر ایک جگہ موجود ہے. نمبر 2 پر جو ہے یہ 12 بجے والا سٹائل ہے. میں یہاں پر آپ کے لیے رائٹ بھی کر دیتا ہوں. 12 بجے والا سٹائل میں جیسے آپ کو کہا کہ یہ انتہائی امپورٹنٹ اور انتہائی ہماری جو ایجوکیشن کے فیلڈ میں اس کو ایڈوائز کیا جاتا ہے، اس پر فوکس کیا جاتا ہے، اور زیادہ جو ہمارے پروفیسرز ہیں، ریسرچرز ہیں وہ اس کو فوکس کرتے ہیں. تو اگر ہمیں اس کو تھوڑا سا اگر ہم اپنی رائٹنگ کو چینج کرنے کے موڈ میں آئیں تو اس کو اگر اڈاپٹ کر لیا جائے تو اٹ از ویری نائس ایکٹیویٹی. And I hope that mostly the students will also focus this sort of a style of 12 of clock. 12 بجے والا سٹائل جو ہے وہ اگر اس کو فوکس کرتے ہیں تو ہماری جو کمیونٹی ہے زیادہ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ وہ اس کو فوکس کرتے ہیں. تو اس کو اگر فوکس کیا جائے تو ہماری رائٹنگ کے سٹائل کو جو ہے وہ لوگ ذرا اس کو بہتر طور پر دیکھتے ہیں. نیکسٹ جو ہے جی 1 بجے والا رائٹنگ سٹائل جو ہے، اب دیکھیے گا یہاں میں آپ کے لیے 1 بھی لکھ دیتا ہوں. 1 بجے والا رائٹنگ سٹائل، اس میں تمام جو الفابیٹس ہیں یا ورڈز ہیں ان کا جھکاؤ رائٹ سائڈ میں ہے، اور اس طرح سے یہ یہاں اب آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہ والا رائٹنگ سٹائل جو ہے اس طرح سے اوپر اور نیچے اس کو دیکھا جا سکتا ہے تاکہ جو ہے وہ اس کو دیکھنے میں آسانی رہے.
اور رائٹنگ سٹائل میں تھوڑا سا یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا بیٹھنے کا انداز بھی تھوڑا مناسب ہونا چاہیے. جہاں پر ہم لوگ بیٹھے ہیں وہاں پر ہمارا جھکاؤ جو ہے وہ ایک بیلنس میں ایک ریزنیبل طور پر ہونا چاہیے. آج کے لیکچر میں ہم نے اس میں دیکھا کہ رائٹنگ سٹائل جو ہے وہ 3 طرح سے ہوتے ہیں. اگر آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہوں تو ایک 11 بجے والا سٹائل ہے, اس میں رائٹنگ جو ہے وہ اس طرح سے تمام جو ورڈز ہیں وہ لیفٹ وارڈ ان کا جھکاؤ ہوتا ہے. اور نمبر سیکنڈ پر دیکھیں تو میں نے یہاں پر بھی باتیں جو ہیں وہ رائٹ بھی کر دی ہیں, آپ کے لیے بول بھی دیا ہے. جسٹس کے طور پر میں نے آپ کو ٹی پی آر یعنی ٹوٹل فزیکل رسپانس کے حوالے سے بھی بتا دیا ہے کہ 12 بجے والا سٹائل جو ہے اس میں رائٹنگ بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہوتی ہے, بالکل سیدھی ہوتی ہے, اور یہ کمپیوٹر کی رائٹنگ بھی ہے. اور 11 بجے میں تھوڑا سا جھکاؤ لیفٹ وارڈ میں ہوتا ہے رائٹنگ کا, اور اسی طرح سے آپ کی رائٹنگ ساری ڈیزائن میں آنی چاہیے. اور اسی طرح سے 12 بجے والے سٹائل میں رائٹنگ جو ہے وہ بالکل طور پر اسٹریٹ فارورڈ ہونی چاہیے, سیدھی ہونی چاہیے, تاکہ جو ہے وہ کوئی اس میں جو ہے وہ اگر ہمارا یہ اور یہ سٹائل آپس میں مکس ہو جاتے ہیں تو اس میں کچھ الفابیٹس جو ہیں اس کے خراب ہونے کے, انکریکٹ ہونے کے امکانات. نیکسٹ جو ہے وہ جی 1 بجے والا سٹائل ہے. 1 بجے والے سٹائل میں بھی تمام چیزیں جو ہے وہ اس طرح سے, جہاں پر 1 بجے سوئی جو ہے وہ رائٹ وارڈ میں جھکاؤ کی طرف ہوتی ہے, اس طرح سے ہماری رائٹنگ کے تمام سٹائل ہونا چاہیے. ان میں سے امید ہے کہ آج یہ جو لیکچر آپ کو دیا گیا ہے, پریزنٹ کیا گیا ہے, یہ آپ کو پسند آئے گا. اس کو آپ نے لائک کریں اور سبسکرائب کریں, اور اس کے علاوہ آپ کی اگر کوئی سجیشن ہو, کوئی آپ نے کوئی مزید کوئی انگلش سے ریلیٹڈ میں کوئی چیزیں آپ نے دیکھنی ہوں, سیکھنی ہوں, یا اس میں آپ انٹرسٹڈ ہوں, تو وہ آپ مجھے میسج کر دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.